बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। बहुत सारी ख़बरें, डेवलपमेंट्स, हैपनिंग्स गुज़िश्ता कई हफ़्तों से जारी हैं। आपके साथ उस तरह रब्ता नहीं रह सका जिस तरह एक रूटीन में हमारा रहता था बिकॉज़ ऑफ ट्रैवलिंग। लेकिन मैंने सोचा कि आज आपके सामने जो बड़ी ख़बरें हैं उनमें से एक पिक करूँ और आपके साथ डिस्कस की जाए। इस वक्त जो चीज़ बहुत ज़ेर बहस है वो मशरक़ वस्ता, पूरे अगर एंटायर रीजन की मैं बात करूँ तो एक मरतबा दोबारा से ऐसी आवाज़ों का उठना है, शोर होना है और उस शोर की गूंज वेस्ट तक जाना है और फिर वेस्ट से उसका रिप्लाई आना है। दैट इज़ अबाउट ईरान्स न्यूक्लियर प्रोग्राम। अब सवाल ये पैदा होता है कि यार ये ईरान के जौहरी प्रोग्राम की बात एक मरतबा फिर कहाँ से सर उठाने लगी। अभी तो इस बात को मंजरनामे से गायब होते हमने देखा बग़ैर किसी नतीजे के। तो इसके किनारे आपको मिलते हैं सारी कहानी के जो रीसेंट मुलाकात हुई है ईरान के और चीन के सदूर की। ईरान और चीन के सदूर अभी दोनों मिले हैं। 3 रोज़ का ये दौरा था जिसमें ईरान के सदर एक आला सतही वफ़द के साथ चीन गए और वहाँ पर जो कुछ हुआ मैं उसकी तफसील बयान करता हूँ। लेकिन जो जॉइंट स्टेटमेंट आई, जो कि अगर आप डिप्लोमेटिक प्रोटोकॉल्स समझते हैं, हमारे बहुत सारे व्यूअर्स समझते हैं, तो आप ये जानते हैं कि जब कभी भी ऐसी जॉइंट स्टेटमेंट आती है वो बड़ी अहमियत की हामिल हो जाती है, क्योंकि वो एक ऑफिशियल वर्जन है जो दोनों ममालिक अपना या जितने भी उसके अंदर पार्टिसिपेंट कंट्रीज़ होते हैं वो अपना मौक़िफ़ दे देते हैं। उन्होंने जॉइंट स्टेटमेंट जारी की जिसके अंदर उन्होंने कहा कि अमेरिका जो कि यकतरफ़ा तौर पे यूनिलैटरली ईरान के साथ जौहरी मुआहदे से निकल गया, ना उसने ईरान से बात की, ना उसने अपने इत्तेहादियों से बात की और उसने मुआहदे को तोड़ दिया और नतीजतन उसने ईरान के ऊपर पाबंदियाँ लगा दी। ये इनह्यूमन है, ये नॉनसेंस है, ये नहीं होना चाहिए था। आप एटलीस्ट अपने ग्रीवेंसेस, अपने ग्रजेस, अपने कंसर्न्स किसी को बताते हैं, आपने नहीं बताया और मुआहदा तोड़ दिया। सो चुनाचे इसका रिवाइवल ज़रूरी है। आप कहते हैं यार रिवाइवल क्यों ज़रूरी है? तो रिवाइवल ज़रूरी इसलिए है कि मशरक़ वस्ता में जितने भी ममालिक हैं वो परेशान हैं और वो परेशान इसलिए हैं कि ईरान कहीं जौहरी हथियार बना दे और अगर वो जौहरी हथियार बना लेगा तो उनकी सिक्योरिटी सलामती ख़तरे में होगी, समेत इसराइल का भी यही डर है। अच्छा, अब इन मशरक़ वस्ता के ममालिक का तो ये डर है, तो सवाल ये पैदा होता है कि भाई अब ईरान को कैसे रोका जाए। तो उसका वाहिद एक जो हल है दैट इज़ टू साइन एन एग्रीमेंट विद ईरान। अब अमेरिका भी यही चाहता है और अमेरिका के बहुत सारे स्टेक हैं मशरक़ वस्ता में और अमेरिका ये बात समझ चुका है कि ईरान को कंट्रोल करने का जो तरीक़ाकार है दैट इज़ टू साइन ए JCPOA या साइन एन एग्रीमेंट, जो ट्रंप की हुकूमत ने तोड़ा था। अब कहानी भाई ये है कि एक मुल्क है जो ये सब कुछ नहीं चाहता और आप वो जानते हैं कौन सा मुल्क है जो नहीं चाहता, जिसका नाम है इसराइल। इसराइल इस हवाले से खासा डिटर्मिन्ड है, क्लियर है और उसका काफ़ी ज़्यादा एक होल्ड है, कंट्रोल है मशरक़ वस्ता के बहुत सारे दीगर इस्लामी ममालिक समेत अमेरिका पे। और उसने जो रीसेंट एग्रीमेंट होने जा रहा था जिसके हवाले से हमने बहुत ज़्यादा रिपोर्ट किया, उसने इसको नल एंड वॉइड करा दिया। अब इवेंचुअली जितने मशरक़ वस्ता के ममालिक हैं समेत जो यूरोपियन इत्तेहादी हैं इस सारे एग्रीमेंट के अंदर, वो भी परेशान है और इसमें परेशानी इसलिए ज़्यादा बढ़ जाती है कि सिक्योरिटी कंसर्न्स तो हैं लेकिन सैंक्शंस का इतलाक़ बहुत सारे ममालिक की इक़्तिसादियात या उसकी इकॉनमी को भी डिस्टर्ब करता है। बिकॉज ऑफ रशियन सैंक्शंस यूरोप ऑलरेडी अंडर प्रेशर है और अब आपने सैंक्शंस लगा दी हैं ईरान पे या चलती आ रही हैं ईरान पे, सो प्रेशर डबल हो गया। चीन के साथ आपके मामला गड़बड़ हैं और कोई चीन की तरफ बढ़ता है तो आपकी नाराज़गियाँ बढ़ने लग जाती हैं। सो पैसा बेसिकली, सिक्योरिटी कंसर्न्स बेसिकली अब यूरोपियन समेत मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ के लिए दर्दसर बनते जा रहे हैं। सो बहस दोबारा उठने लग गई है और ये 2 ही रोज़ के अंदर अगर मैं कहूँ तो इस बहस ने थोड़ा सा तूल पकड़ लिया है और वो पकड़ा इसलिए कि इसके ऊपर वेस्टर्न कंट्रीज से भी रिएक्शन आ गया, बिलखुसूस अमेरिका भी इस हवाले से बोल पड़ा है। मैं बताता हूँ कि अमेरिका क्या बोला है, लेकिन साथ ही आपको जल्दी से बता देता हूँ कि इस सारे जो 3 दिन का दौरा था, इस दौरे के अंदर क्या अचीवमेंट्स हासिल हुई हैं। 20 कॉर्पोरेट एग्रीमेंट्स हुए हैं चीन के दरमियान और ईरान के दरमियान, जिनमें सियासत, सलामती, मैशियत, सकाफ़त, तालीम समेत और कुछ शोबों के अंदर हुए हैं। अब ये एग्रीमेंट्स हैं और इसकी एग्जीक्यूशन कब हो या ना हो ये एक सवालिया निशान है, लेकिन 400 अरब डॉलर की दोनों ममालिक की एक ऐसी डील है जिसने वेस्ट को बहुत परेशान कर रखा है और ये 20 साल का मुआहदा है जिसमें हर साल आप कुछ अमाउंट फ्रॉम दैट $400 बिलियन निकालेंगे, लगाएंगे और जिस तरह ये 20 कॉर्पोरेट एग्रीमेंट्स हुए हैं इसी तरह आगे लेकर बढ़ते चले जाएंगे। इब्राहिम रईसी जो सदर हैं ईरान के, उनके साथ कोई 6 मिनिस्टर्स थे, अली बाकीरी भी थे जो वियना के अंदर ईरान के न्यूक्लियर टॉक्स करते रहे हैं। सो ये सब वहाँ पर मौजूद थे और उन सब का ये कहना और
چائنیز آفیشلز کا یہ کہنا اور جوائنٹ اسٹیٹمنٹ کا سامنے آ جانا اس بات کو عیاں کرتا ہے کہ دونوں پارٹیز یعنی دونوں ممالک کی جانب سے اس دورے کو ایک بڑی کامیابی قرار دیا جا رہا ہے۔ اچھا، اب اگر میں بات کروں سیاست کی، سلامتی کی، معیشت کی، تو یہ ساری چیزیں ایک ہی چیز کی جانب لیڈ کرتی ہیں، اور وہ یہ ہے کہ دونوں نے یہ طے کیا ہے، اب کا نہیں، بہت دیر پہلے کا، اور اب اس کے اوپر عمل جاری ہے کہ ہم اپنے درمیان جو کنفیوژنز ہیں اس کو کلیئر کریں گے، اور جو ہم نے معاہدے کیے تھے ان کو لے کے ہم آگے بڑھیں گے۔ کنفیوژن میں اس لیے ورڈ یوز کیا کہ پچھلے دنوں ایران نے خاصے تحفظات کا اظہار کیا چین کے اوپر۔ اس نے کہا جی چین کے ساتھ ہمارے اتنے تعلقات ہیں، ہمارے معاہدے ہیں، تو چین نے عرب ممالک کے ساتھ جی سی سی کے کچھ ممالک کے ساتھ مل کے ہمارے خلاف ایک سٹیٹمنٹ دی، جس میں اس نے کہا کہ جوہری پروگرام کو جو ہے وہ پرامن طریقے سے ایران کو استعمال کرنا ہے، چلانا اس کی ذمہ داری ہے۔ تو ایک تشویش کی لہر اٹھی ایرانی حلقوں میں کہ بھائی یہ چین کو کیا ہوا ہے، یہ کہ ان کے ساتھ مل کے اسٹیٹمنٹ دے رہا ہے، باقی تو ہمارے خلاف دیتے تھے، آپ تو ہمارے ساتھ ہی، ہمارے اتحادی وغیرہ وغیرہ۔ تو ایونچولی اس کو چین نے کلیئر کیا، اور انہوں نے کہا کہ بھائی ایسا نہیں، ہم ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، اور اس جوائنٹ اسٹیٹمنٹ کے اندر چینی صدر نے اس چیز کی اہمیت پر زور دیا کہ سینکشنز پر جہاں پر معاملات خراب ہیں سیکیورٹی کے حوالے سے، پولیٹیکلی، وہیں پہ یہ سارے معاملات دے آر ہیڈنگ ٹورڈز پبلک۔ سو جو عام لوگ ہیں، جنتا جس کو کہا جاتا ہے، جو عوام الناس ہے، جو پبلک ہے، وہ اس سے ڈائریکٹلی متاثر ہو رہی ہے، کیونکہ اس سے نکلنے کے بعد آپ نے پابندیوں کا اطلاق ایران کے اوپر کر دیا۔ جب اس کے اوپر پابندیاں لگ گئیں تو وہاں پہ کھانے پینے کے مسئلے مسائل بڑھنے لگ گئے، ممالک کے ساتھ ڈیل نہیں کر سکتے، یا دنیا کے لارجلی چلیں یوں کہہ لیجیے ممالک کے ساتھ آپ ڈیل نہیں کر سکتے۔ سو دس از ان ہیومن۔ دنیا میں آپ ڈھنڈورا تو پیٹتے ہیں ہیومینٹی کا، انسانیت کا، انسانوں کے علمبردار بھی آپ بنتے ہیں، ڈیموکریسی کا بھی راگ الاپتے ہیں، لیکن یہاں پہ بھی جو لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہیں، اور کئی لاکھ کروڑ ہیں لوگ جو اس سے متاثر ہو رہے ہیں، وہ بھی انسان ہی ہیں۔ خیر، یہ شور تھا جو ہونے لگ گیا۔ اس دورے کو کامیابی اس لیے بھی مانا جا رہا ہے کہ ویسٹ نے اس کے اوپر اب خاصا شور ڈالنا شروع کر دیا، جس کا میں ذکر اس ویڈیو کے آغاز میں کر رہا تھا۔ اور جو ویسٹ نے شور ڈالنا شروع کیا، اس میں جو ایک ریسنٹ سٹیٹمنٹ آئی ہے جو کافی انڈر ڈسکشن چل رہی ہے، وہ امریکی نائب وزیر خارجہ کی آئی ہے، ونڈی شرمن۔ اور چونکہ ظاہر ہے وہ جب آفیشیل سٹیٹمنٹ جاری کرتے ہیں تو دس ڈز ناٹ مین کہ ونڈی شرمن کا اپنا اظہار خیال ہے، جس طرح ہمارے ہاں یا پاکستان میں ہو جاتا ہے کہ جی فلانے سیاستدان کا اپنا اظہار خیال ہے، پارٹی پالیسی نہیں ہے، سو ایسا نہیں ہوتا۔ سو واٹ ایور شی ہیز سیڈ از کلیئرلی دی پوزیشن آف دی امریکن پالیسی میکرز یا امریکن گورنمنٹ۔ وہ یہ کہتی ہیں کہ ہمیں شدید تحفظات اور تشویش ہے ایران اور چین سمیت روس کے، یعنی ٹرائی لیٹرل تعلقات کے حوالے سے۔ ان تین ممالک میں سے دو پہ کیٹیگوریکل پابندیاں عائد ہیں، جس میں روس ہے، جس میں ایران ہے۔ یہ لوگ آپس میں تجارت کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں، اور ڈھکے چھپے یا کچھ اوپنلی بھی اور ممالک کے ساتھ ہی کام کر رہے ہیں، لیکن ان سب میں چین جو ہے وہ ایک بڑا اہم رول پلے کر رہا ہے۔ اچھا، یہ جو تشویش کا اظہار ہو جاتا ہے نا، یہ کنسرن ریز ہونے لگ جاتے ہیں، اس کے پیچھے بڑی بڑی کہانیاں ہوتی ہیں، اور یہ ورڈ جو یوز کیا گیا ٹرائی لیٹرل کا یوز کیا گیا۔ آپ کو یاد ہوگا جو ہمارے ویورز ہمارے ویلاگس کافی مہینوں سے یا سالوں سے فالو کر رہے ہیں، ایک میں ٹرم یوز کیا کرتا تھا، وہ تھی دھڑا، 5 ممالک کا دھڑا۔ اب جو ویسٹرن بلاک ہے وہ اس 5 ممالک کے دھڑے کو توڑنے میں کامیاب ہو گیا ابھی تک۔ 3 ملکوں کا تو میں نے ذکر کر دیا، ایران، چین اور روس۔ 2 ایسے ممالک ہیں جس کو وہ کامیابی سے توڑ پایا، اور اس نے بہت بڑی اچیومنٹ اگر میں کہوں تو حاصل کی ہے۔ ایک ملک جو اس دھڑے سے وہ توڑ پایا، اس کا نام ہے عراق۔ عراق کے اندر بہت سٹرانگ ہولڈ ایران کا چل رہا تھا، کچھ معاملات میں اب بھی بہتری ہے، لیکن لارجلی عراق از آؤٹ آف دس جوائنٹ وینچر۔ اور 5واں جو ملک ہے وہ ہے پاکستان۔ میں دہراتا ہوں، 5واں ملک ہے پاکستان، جو اس کیمپ کا یا اس دھڑے کا حصہ بن چکا تھا، جس کے حوالے سے بہت سارے کنسرنز ویسٹرن حلقوں میں اٹھنے لگ گئے تھے۔ عمران خان کی حکومت کے اندر اس کیمپ کا حصہ آپ ان آفیشلی بن چکے تھے، اور اس میں دورہ روس اور ایران کے ساتھ، ایران واز دی اونلی کنٹری جس کے سب سے زیادہ دورے اگر کسی بھی حکومت میں ہوئے ہیں تو وہ عمران خان کی حکومت میں ہے۔ فارن منسٹر نے کسی بھی فارن کنٹری کے سب سے زیادہ دورے کیے ہیں تو وہ ایران کے کیے ہیں۔ خیر، دیر از اے لانگ لسٹ آف کہ جی دونوں ممالک میں کتنی سپیڈی ریلیشنز بنے۔ سو پاکستان ود ایران، پاکستان ود رشیا اینڈ پاکستان ود چائنا، اینڈ آل آف دیز ٹوگیدر، یہ ایک بہت زبردست 5 ممالک کا پینٹا اگر میں کہوں تو بڑا زبردست قسم کا بن رہا تھا۔
2 کو تو انہوں نے ہٹا دیا ہے، اور پاکستان میں جو آپریشن ہوا آپ سب لوگ اس کے حوالے سے بخوبی آگاہ ہیں۔ پہلے ناظرین، گفتگو کچھ لمبی ہوگی، ہم کوشش کریں گے کہ حالات حاضرہ کے حوالے سے آپ کو یوں ہی آگاہ رکھیں۔ تب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔